बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं इदरीस खान और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज मैं जिस टॉपिक पे बात करने वाला हूं वो इंतहाई अहम है और वो ये है कि जी आज जो इस इम्पोर्टेड हुकूमत ने बजट पास किया है, जो जिस तरह से उन्होंने बजट के अंदर गरीब आवाम के ऊपर नए टैक्सेस लगाए हैं, उसके ऊपर मैं बात करूंगा। और दूसरी बात यह है कि ये आवाम इमरान खान साहब को याद कर रही है और कहते हैं कि तेरी याद आई तेरे जाने के बाद। अब अवाम रो रो कर इमरान खान को याद कर रही है, इमरान खान के बजट को याद कर रही है और उसके साथ साथ शहबाज शरीफ का जो आखिरी बजट था, इस इम्पोर्टेड वजीर आज़म का जो आखिरी बजट था, इससे मुक़्तदरा भी नाराज़ है, इससे ताकतवर हल्के भी नाराज़ हैं, जो जिनकी सपोर्ट के ऊपर वो चल रहे हैं, जिनकी सपोर्ट के ज़रिए वो काम कर रहे हैं, वो भी उनसे नाराज़ हो गए हैं। और बात यह है कि जी इमरान खान साहब तो बड़े नालायक थे, उनके दौर में तो महंगाई बढ़ गई थी, उनके दौर में कोई चीज़ जो है किसी भी चीज़ के ऊपर कोई भी चीज़ काबू में नहीं थी। और उसके साथ साथ वो मीडिया जो चीख चीख के आपको बता रहा होता था कि ये इतनी महंगाई हो गई, इमरान खान ने मुल्क का बेड़ा गर्क कर दिया, इमरान खान ने ये कर दिया, वो लिफाफा साफ़ी जो इमरान खान के ख़िलाफ़ बोलते रहते थे, जिनका मकसद और जिनका काम यही होता था कि उनको थोड़े से भी कोई मामला मिलता था, कोई चीज़ नज़र आती थी तो वो बबांग ढोल जो है उसको फैलाते थे, उसके ऊपर बात करते थे, इमरान खान साहब को बदनाम करने की कोशिश करते थे। मगर आज जो नून लीग की हुकूमत है, जो इम्पोर्टेड हुकूमत है, उसने भी मान लिया है कि जी इमरान खान के दौर में तरक्की हो रही थी, मुल्क आगे बढ़ रहा था, हर इदारा रिकॉर्ड तरक्की कर रहा था। और उन्होंने कहा कि जी इमरान खान के दौर में जो है अपना सेहत के इदारे ने करिश्माती तौर पे तरक्की की और उसके साथ साथ जो है नौजवान पाकिस्तान प्रोग्राम, एहसास प्रोग्राम, उसके साथ साथ सेहत कार्ड, ये जो है रिकॉर्ड जो है अपना तब्दीली ला रहे थे। ये एक बहुत ज़्यादा इनकलाबी प्रोग्राम थे। और उसके साथ साथ ओवरसीज़ पाकिस्तानी भी रोशन डिजिटल के नाम से जो इमरान खान साहब का एक प्रोग्राम था, उसके अंदर धड़ाधड़ जो है पैसे भेज रहे थे और पाकिस्तान ऊपर जा रहा था। कोई एक ऐसा सेक्टर नहीं है जिसने तरक्की नहीं की हो, जिसने ज़रई जो अपना सेक्टर है उसने भी तरक्की की थी। अब वो ज़रई सेक्टर इस बजट में उसको इन्होंने कोई उस तरह से उसको बेहतरी के लिए या उसको आगे लेकर जाने के लिए इन्होंने कोई हिकमत अमली नहीं दी, कोई पैसे मुख्तस नहीं किए। और दूसरी बात यह कि मिफ्ता इस्माइल साहब आज बहुत ज़्यादा रो रहे थे जब उन्होंने अपना शुरू किया, जब उन्होंने अपनी स्पीच शुरू की, बजट स्पीच शुरू की, तो उन्होंने सबसे पहले इमरान खान को रगड़ा। और जी इमरान खान साहब ने ये कर दिया, इमरान खान साहब फितना थे, इमरान खान साहब फसाद थे, उन्होंने मुल्क का बेड़ा गर्क कर दिया था, उन्होंने मुल्क में ये कर दिया था। मगर उनकी स्पीच में सबसे ज़्यादा जिक्र इमरान खान साहब का था। मगर उनको ये पता होना चाहिए, शायद वो भूल गए हों कि उन्हीं की हुकूमत ने जो आदाद व शुमार जारी किए हैं उनके मुताबिक और जो नए सर्वे आए हैं वो अब चीख रहे हैं, वो बता रहे हैं कि जी इमरान खान साहब की हुकूमत बेहतरीन जा रही थी। इमरान खान साहब की हुकूमत को बस एक अमेरिकी जो है उनके ऊपर लेटर के ऊपर निकाला गया, एक अमेरिकी जो है मरासले के ऊपर निकाला गया, अदरवाइज़ ये मुल्क को तरक्की कर रहा था। और वो लोग ताकतवर हल्के, ताकतवर जो है अपना अहम हल्के, वो भी अब इस बात पर मुत्तफिक हो गए हैं, वो भी मान गए हैं कि जी हमसे जो गलती हो गई है अब इसको किसी ना किसी तरीके से सुधारा जाए। अब वो भी सोच रहे हैं, वो भी अपनी सोच में जो है तब्दीली लेकर आ रहे हैं कि किसी ना किसी तरीके से इमरान खान को दोबारा से सिस्टम में लाया जाए, दोबारा से उनके साथ बातचीत की जाए और दोबारा से उनको जो है साथ बिठा के आगे लेकर जाया जाए। मगर इमरान खान साहब इस वक्त डट चुके हैं, वो इस वक्त अपनी बात पर कायम है कि पहले इलेक्शन का ऐलान करो, इस हुकूमत का खात्मा हो, केयर टेकर हुकूमत आए, उसके बाद ही कोई बातचीत होगी, उसके बाद ही मैं आपके साथ बातचीत करूंगा। उन्होंने शौकत तरीन साहब को भी ऑफ़र की, उनको एक तरह से मिन्नत तरला किया कि जी आप इस इम्पोर्टेड हुकूमत की मदद करें, मिफ्ता इस्माइल साहब की मदद करें। मगर शौकत तरीन साहब ने कहा कि जी अब ऐसा नहीं होगा, मैं इस हुकूमत की मदद नहीं करूंगा। हाँ, अगर आगे कोई आर्जी अपना हुकूमत आती है, कोई वक्ती हुकूमत आती है, तो मैं उनके साथ ज़रूर मदद करूँगा, मैं इस मुल्क को इस क्राइसिस से निकालने में ज़रूर मदद करूँगा, मगर अब नहीं। जो सर्वे आया है
اس میں یہی ہے کہ عمران خان صاحب ایک بہت بڑی طاقت کے ذریعے اور ایک بھرپور اکثریت کے ساتھ حکومت میں آئیں گے، اور جس طرح سے عوام ان کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے، جس طرح سے ان کے بیانیے کے ساتھ عوام کھڑی ہوئی ہے، اس سے اب نون لیگ میں بہت بڑا پھڈا شروع ہو گیا ہے۔ اب نون لیگ میں جو ہے اپنا شریف خاندان میں لڑائی، ایک نئی لڑائی شروع ہو گئی ہے۔ ایک تو یہ ہے کہ شہباز شریف نے جو نواز شریف، مریم نواز کے حامی لوگ تھے، ان کو بالکل سائیڈ لائن کر دیا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے جس طرح سے پیٹرول کی قیمتیں بڑھائیں، جس طرح سے یہ باقی جو ہے غیر مقبول فیصلے کیے، عوام کے اوپر نئے ٹیکسز لگائے، اور یہ حکومت بالخصوص نون لیگ جو ہے اب تیزی سے غیر مقبول ہوتی جا رہی ہے، اور اس کا سب سے بڑا فائدہ عمران خان صاحب کو ہو رہا ہے۔ اور یہی بات جو ہے مریم نواز صاحبہ اور نواز شریف صاحب بارہا کر چکے ہیں کہ ہم حکومت چھوڑ دیں گے، مگر پیٹرول قیمتیں نہیں بڑھائیں گے، تیل کی قیمتیں نہیں بڑھائیں گے۔ آگے تو یہ بھی خبریں آ رہی ہیں کہ اگلے 2 3 4 دنوں میں مزید جو ہے اپنا قیمتیں بڑھنے والی ہیں، اور پیٹرول کی قیمتیں اور باقی تیل کی قیمتیں سننے میں آ رہا ہے کہ وہ 270 سے اوپر جانے والی ہیں، اور ساتھ ساتھ میں یہ بھی خبریں آ رہی ہیں کہ جی ڈالر جو ہے وہ بھی 220 روپے پہ جائے گا، اور روپیہ جو ہے وہ بالکل نیچے گر جائے گا، اس کی ویلیو ختم ہو جائے گی۔ ویسے تو ویلیو ختم ہو گئی ہے، اللہ نہ کرے کہ یہ ملک دیوالیہ ہو جائے، ہم اسی طرف جا رہے ہیں جس طرح سے یہ امپورٹڈ حکومت جا رہی ہے۔ اب دیکھنا ہوگا کہ شہباز شریف صاحب اب ان کے لیے نئے مسائل کھڑے ہو گئے ہیں۔ وہ مسائل کیا ہیں؟ مریم نواز صاحب نالاں ہیں، نواز شریف صاحب ناراض ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ پرویز رشید صاحب نے جو ایک ٹویٹ کی ہے، انہوں نے فوج کے خلاف ایک ٹویٹ کر دی ہے، وہ آپ دیکھ چکے ہوں گے۔ اس میں انہوں نے ایک طرح سے فوج کے اوپر دوبارہ سے حملے کرنا شروع کر دیے ہیں۔ وہ ایک محاذ انہوں نے دوبارہ سے اس محاذ کے اوپر سرگرم ہو گئے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ اب نواز شریف صاحب جو ہے ان کو سمجھ آ رہی ہے بات کہ ہم سے غلطی ہوئی، عمران خان کو تو ہم نے نکال دیا، مگر ان کے نکالنے کے بعد ان کے پاس کوئی پالیسی نہیں تھی، ان 12 جماعتوں کے پاس کوئی پالیسی نہیں تھی کہ اگر ہم عمران خان صاحب کو نکال دیتے ہیں، اگر ہم ان کے نکالنے میں مدد کرتے ہیں تو اس ملک کو کیسے چلایا جائے گا، کیونکہ اس سارے قصے کے اندر صرف اور صرف جو فائدہ ہوا ہے وہ ہوا ہے زرداری صاحب کو۔ زرداری صاحب اب ایک جو ہے نا کونے میں ایک بس جو ہے نا اکیلا اپنا وہ ہنس رہے ہیں، ایک طرح سے وہ نون لیگ کے اوپر ہنس رہے ہیں، جس طرح سے لوگ نون لیگ کو گالیاں دے رہے ہیں۔ پنجاب کے اندر ان کی اکثریت ختم ہو رہی ہے، خبریں یہاں تک آ رہی ہیں کہ جی نون لیگ کے جو ایم این ایز ہیں انہوں نے ایک طرح سے نجی محفلوں میں کہہ دیا ہے کہ اگلے الیکشن میں ہم آزاد امیدوار کھڑے ہوں گے، کیونکہ اس وقت نون لیگ کے ٹکٹ پر الیکشن لڑنا ہمارے لیے مشکل ہو گیا، ہم اپنے حلقوں میں نہیں جا سکتے، جس طرح سے ہم نے قیمتیں بڑھا دی ہیں، جس طرح سے ہم نے عوام کا جینا حرام کر دیا۔ اور میں آج دیکھ رہا تھا سوشل میڈیا کے اوپر ایک پمفلیٹ لگا ہوا تھا، ایک اسٹیکر لگا ہوا تھا کہ جی ہمارے پاس آپ ووٹ نون لیگ ایم این اے یا ایم پی اے کے لیے ووٹ جو ہے نہ لیں ہم سے، اور ہمیں شرمندہ نہ کریں ان کے ووٹ لے کر یا ان کا ووٹ مانگ کر، یعنی مقصد یہ تھا کہ آپ نون لیگ کے لیے ہم سے ووٹ نہ لیں۔ یہ ہے عمران خان صاحب کی محبت، اور یہ ان کے بیانیے کی طاقت ہے جو عوام کے اندر جو ہے گھس چکا ہے، ہر گھر کے اندر یہ بیانیہ پایا جا رہا ہے۔ اب دیکھنا ہوگا کہ یہ حکومت کتنے دن رہتی ہے۔ کچھ خبریں یہ آ رہی ہیں کہ جی اب بجٹ تو ہو گیا، اس کے بعد ہو سکتا ہے کہ حکومت اگلے کچھ دنوں میں ختم ہو جائے، ایک نیا سیٹ اپ آئے، اور وہ سیٹ اپ آگے کچھ ٹائم تک چلے گا۔ اس کے بعد ایک الیکشن ہوں گے، الیکشن کے بعد جو بھی آئیں گے وہ اس ملک کے اور اس بحرانوں سے ملک کو نکالیں گے انشاءاللہ تعالی۔ جو بھی آگے آئے گا عوامی طاقت سے آئے، صاف شفاف الیکشن ہو، اور اس حوالے سے جو بھی اپڈیٹ ہوگی میں آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گا۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔